थिंक पूरे गुजरांवाला में इस तरह की मैंने जमात नहीं देखी जो इस तरह का नेक काम राह रास्त के ऊपर कर रही हो। दीज पीपल आर वेरी लकी बिकॉज देयर वर्क इज सो यूनिक, क्योंकि इनका काम हर एक से मुख्तलिफ है, इसलिए ये बहुत लकी है। और सिर्फ यही मकसद है कि हम अपने घरों से इस काम को शुरू करें। हमारे दुकानदार अखबार का शीशा दुकान का अपना अखबार से साफ करते हैं, उसी अखबार पर कुरान अज़ीम की आयत मुबारक लिखी है, अल्लाह तबारक तआला का नाम लिखा है। हम निकलने का यही मकसद है कि लोगों तक अदब का पैगाम पहुंचाए, हम इस अजाब से बचे। लेकिन क्या है कि सिर्फ अल्लाह के नाम से मोहब्बत है, तो अल्लाह की कसम ऐसे बंदे को दुनिया में चाहे कामयाबी मिले या ना मिले, लेकिन अल्लाह की कसम आखिरत में इस ऐसे शख्स को बहुत ज्यादा कामयाबी मिलेगी जो अल्लाह के नाम से मोहब्बत करता है। तहरीक अज़मत कुरान के वजूद में जो आने का मकसद है वो आज अल्लाह तबारक तआला का नाम, आका अलैहिस्सलाम का नाम और कुरान अज़ीम की आयात हमारी गफलत के सबब कचरे के ढेरों पर है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेजबान रऊफ लावा आपकी खिदमत में हाजिर है। आप देख रहे हैं लावा व्लॉग्स। इफ यू आर वाचिंग मी ऑन यूट्यूब देन सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल, एंड इफ यू आर वाचिंग मी ऑन टिकटॉक देन फॉलो माय अकाउंट फॉर वाचिंग मोर अमेजिंग व्लॉग्स। नाज़रीन, आज मैं गुजरांवाला की ऐसी तहरीक के साथ मौजूद हूँ कि मैं इतना ज्यादा खुश हुआ हूं इनको देख के कि मैं आपको बता नहीं सकता। नाज़रीन, वैसे तो दूध वाले की दुकान है वो दूध वाला काम कर रहा है, जो कपड़े वाले की दुकान है वो कपड़े वाला काम कर रहा है, लेकिन नाज़रीन आज मैं जिस ग्रोह के साथ मौजूद हूँ तो भी अपने काम का छोड़ के नाज़रीन ये अल्लाह के रास्ते के ऊपर चल रहे हैं। नाज़रीन, ये ऐसा काम कर रहे हैं कि मैं थिंक पूरे गुजरांवाला में इस तरह की मैंने जमात नहीं देखी जो इस तरह का नेक काम राह रास्त के ऊपर कर रही हो। जी नाज़रीन, मैं तहरीक अज़मत कुरान के कुछ प्यारे भाइयों के साथ मौजूद हूँ, इनसे छोटी सी गुफ्तगू भी करेंगे। आई थिंक दीज पीपल आर वेरी लकी बिकॉज देयर वर्क इज सो यूनिक, क्योंकि इनका काम हर एक से मुख्तलिफ है, इसलिए ये बहुत लकी है। और आई थिंक ये जो अल्लाह का नाम उठाते हैं, अल्लाह का नाम बुलंद करते हैं, जितना पढ़ने वाले को सवाब है यार, इनको क्या इनके दिल में आता है, इनको कोई काम नहीं है कि यार ये सारे काम छोड़ के ये अल्लाह का नाम उठा रहे हैं जमीन से। कोई इनको तनख्वाह नहीं मिल रही, कोई चीज में होता है ना इंसान को लालच होता है, नाज़रीन कोई लालच नहीं, कोई तमा नहीं, लेकिन क्या है कि सिर्फ अल्लाह के नाम से मोहब्बत है। तो अल्लाह की कसम ऐसे बंदे को दुनिया में चाहे कामयाबी मिले या ना मिले, लेकिन अल्लाह की कसम आखिरत में इस ऐसे शख्स को बहुत ज्यादा कामयाबी मिलेगी जो अल्लाह के नाम से मोहब्बत करता है। तो इस टाइम मेरे साथ है माशाल्लाह गुजरांवाला के जो दिल्ली सदर है अब्बास नक्शबंदी साहब हमारे साथ मौजूद है। इंशाल्लाह इससे छोटी सी गुफ्तगू करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। अच्छा अब्बास साहब, ये नाज़रीन को भी थोड़ा सा गाइड कीजिएगा कि इस जो राह रास्ते आप चल रहे हैं ये किसको आप फॉलो कर रहे हैं, ये माशाल्लाह ये थोड़ा सा गाइड कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सबसे पहले तो मैं आपका और आपके चैनल का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपके प्लेटफॉर्म से हमारा ये मैसेज लोगों तक कन्वे हो रहा है। हम हर शख्स तक अपना ये पैगाम पहुंचाना चाहते हैं। तहरीक अज़मत कुरान के वजूद में जो आने का मकसद है वो आज अल्लाह तबारक तआला का नाम, आका अलैहिस्सलाम का नाम और कुरान अज़ीम की आयात हमारी गफलत के सबब कचरे के ढेरों पर है। कमोबेश आज से 15 साल पहले तहरीक अज़मत कुरान वजूद में आई है और अब तक अल्हम्दुलिल्लाह 35 शहर और कमोबेश 500 से ज्यादा गाँव में अपना ये पैगाम हम पहुंचा चुके हैं। चंद लोगों ने मिलकर इस जमात का आगाज किया और अल्हम्दुलिल्लाह आज हजारों लोग इस सिस्टम का हिस्सा हैं। हमारा बेसिक मकसद यही है कि लोगों के दिलों में अदब का शऊर पैदा करना। आज हमारे बच्चे इस्लामियत की किताबें रद्दी में भेज देते हैं। तकरीबन 95% लोग नहीं पूछते कि हमारे बच्चों की जो किताबें थी अगली क्लास में वो गए हैं तो पिछली किताबें किधर गई हैं। मेजोरिटी में ये होता है कि हमारे बच्चे चिप्स पापड़ वाले को किताबें भेज देते हैं, वही किताबें वो चीजें रख रख कर पेज फाड़ कर उन पे चीजें फरोख्त करते हैं, चिप्स पापड़ वाले नान वाले रखकर बेचते हैं, वही कुरान अज़ीम की आयात कचरे के ढेरों पर आ जाती है। आज हर बंदा ये शिकवा करता नजर आता है कि यार हमारे घर में बेबरकती है। हम भी तो गौर करें कहाँ हम गलत चल रहे हैं। हमें, मैं ये बात बड़े अफसोस से कहता हूँ कि हम कचरे के ढेरों पर जब निकलते हैं तो हमें एक 10 का नोट नहीं मिलता, शायद कभी मिला हो, लेकिन कसरत से कचरे के ढेर पर माज़अल्लाह कुरान अज़ीम की आयात पड़ी हुई है, अल्लाह तबारक तआला का नाम पड़ा है। तो मैं आपके चैनल के तवस्सुल से ये जितने भी लोग देखने वाले उनको पैगाम दे रहा हूँ कि खुदारा इस जुल्म से बचें। जब आप इस काम को करेंगे तो अपनी जिंदगी में आप खुद बरकतें देखेंगे। अच्छा अब्बास भाई, ये बताइएगा, आपने बताया कि 15 साल हो गए हैं आपका माशाल्लाह इस तहरीक अज़मत कुरान को, तो आपको इस वर्क में करते हुए कितनी वर्किंग का ड्यूरेशन हो गया आपको ये करते हुए? मुझे 14 साल हो गए हैं। तहरीक अज़मत कुरान के वजूद में आए 1 साल हुआ था कि मेरे कोई अजीज है उन्होंने मुझे इस सिस्टम का दिखाया। ये कुछ हमारे जो इस चीज के बहुत इस्लाम एंटी इस्लाम होते हैं ना, एजेंडा लेके चलते हैं, वो इस चीज को बड़ी नेगेटिविटी लेके चलते हैं कि जी ये जो मजहबी तंजीमें होती हैं ना जी, ये दिखावे के लिए तस्वीरें वगैरह होती हैं, ये दिखावे के लिए करती हैं, सिर्फ बाहर से चंदा लेते हैं, उनके लिए थोड़ा सा क्या पैगाम देना चाहेंगे आप? बड़ा अच्छा आपने सवाल किया है। ये जो दौर जा रहा है ये सोशल मीडिया का दौर है। जो बात आप लोगों को जाकर नहीं पहुंचा सकते आप उनको घर बैठे इस प्लेटफॉर्म से दे सकते हैं। हमें भी बहुत सारे लोग पूछते हैं
کہ یار آپ یہ ویڈیو بنا رہے ہیں, آپ یہ دکھاوا کر رہے ہیں. ہمارے دین اسلام میں بھی بہت ساری ایسی نیکی ہیں, ان کا حکم ہوگا کہ دکھاوا کر کے کیا جائے تاکہ اس سے ترغیب ملے. ہم ترغیب دلانے کی نیت سے تاکہ لوگوں تک یہ پیغام پہنچے. جی آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے, آپ کی بات انٹرپٹ کرنے والا ہوں. ناظرین آئی تھنک یہ جو بھائی میرے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں, کچھ بزرگ ہیں, کچھ جوان ہیں, میں ان کو اگر کمپیئر کروں نا, جو غلاف کعبہ کی صفائی کرتا ہے, جو خانہ کعبہ کی صفائی کرتا ہے, ویسے تو میں گناہ گار سے بندہ ہوں, لیکن اگر میں ان کو ان کے ساتھ کمپیئر کروں تو اللہ کی قسم ان کی اور ان کی عزت بالکل سیم ہوگی. پتہ کیوں؟ کیونکہ یہ بغیر لالچ کے, بغیر تما کے, اپنے نرم بستروں کو چھوڑ کے اللہ کا نام روڈوں سے اٹھا رہے ہیں, اللہ کا نام کچروں سے اٹھا رہے ہیں. اتنا زیادہ ورک بغیر کسی لالچ کے. میں جینوئنلی ان سے بہت ہی زیادہ متاثر ہوا اور مجھے بہت زیادہ خوشی ہوئی ہے. اچھا بات میں یہ بتائیے گا کہ ماشاءاللہ یہ جو ویژن ہے آپ کا, یہ آپ اس سے تھوڑا اور اس کو ایکسپینڈ کرنا چاہیں گے یا اس کے معاملے میں تھوڑا اور کوئی گائیڈ کرنا چاہیں گے ہمیں آپ؟ جی بس یہی ہے کہ یہ کام کسی ایک جماعت ایک بندے کا نہیں ہے. جی سب سے بڑی بات, نہ یہ مسلک بیس پہ کام ہے. جی الحمدللہ ہم نے اپنی سسٹم میں خوبصورتی رکھی ہے, نہ ہم مسلک بیس پہ کام کر رہے ہیں نہ ہم سیاسی بیس پہ کام کر رہے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ قرآن سب کا ہے, مسلک کے اختلاف اپنی جگہ پہ ہیں لیکن قرآن سب کا ہے. ہم کہتے ہیں کسی بھی مسلک سے آپ تعلق رکھتے ہیں, کسی بھی فرقے سے تعلق رکھتے ہیں, لیکن آپ قرآن عظیم کو سامنے مقدم رکھیں اور اس پیغام کو لے کر آگے جائیں. ابھی جیسے آپ نے بات کی کہ کاروباری لوگ ویل ڈریس, میرے ساتھ ہی شیخ انور صاحب اپنے علاقے کے کونسلر ہیں. جتنے بھی لوگ ہیں تمام اپنے کاروبار کرنے والے ہیں, لیکن انسان کا سٹیٹس کیا ہے, ہماری کیا اوقات ہے, کچھ بھی نہیں ہے. جس مرضی منصب پہ آپ فائز ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام ایک کاغذ پر لکھا ہوا تو ساری کائنات ایک طرف اور اس نام کی شان افضل ہے. تو ہماری اوقات ہی کیا ہے. میں بس یہی پیغام دیتا ہوں کہ کوئی کیا کہہ رہا ہے یہ نہ دیکھیں, آپ جس مشن میں لگے آپ اس کو دیکھیں, انشاءاللہ تعالیٰ قرآن نوازتا ہے, آپ اس میں لگ کے دیکھیں. اچھا عباس بھائی آپ سے انشاءاللہ لاسٹ کوشچن کریں گے, اس کے بعد انشاءاللہ اجازت لیں گے. یہ جو اشتہارات لگے ہوتے ہیں امیدوار برائے ایم پی اے, اور اس کے علاوہ جو ہمارے مسلک کے یعنی کہ ٹوٹل جتنے بھی ہیں ہمارے مولانا حضرات جو ہیں وہ ان کے اشتہارات لگے ہوتے ہیں, اس کے علاوہ جتنے بھی قرآن آیات والے اشتہارات لگے ہوتے ہیں, ان کے علاوہ کوئی سوشل میڈیا کے ذریعے آپ پیغام دینا چاہیں گے کہ کائنڈلی ان کا نام, اللہ کا نام نہ لکھا جائے, یا اس طرح کا کچھ میسج آپ کرنا چاہیں گے؟ جی بہت اچھا اور بہت بڑا آپ نے سوال کیا ہے, ماشاءاللہ مجھے خوشی ہوئی ہے. یہ بہت زیادہ اس طرف توجہ کرانے کی ضرورت ہے. ہمارے جو علماء ہیں میں ان کو ہاتھ جوڑ کر آج جانا گزارش کروں گا کہ یار کاغذی اشتہاروں سے آپ پرہیز کریں. جب بارش آتی ہے تو وہی اشتہارات گیلے ہو کر زمین پر آ جاتے ہیں, معاذ اللہ نالی میں جاتے ہیں. مذہبی کوئی بھی پروگرام ہو اس پہ اشتہار پہ آیتیں مبارکہ بھی ہوتی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام بھی ہوتا ہے, قرآن عظیم کی آیات بھی ہوتی ہیں. اور جو دو ہمارے امیدواران ہیں سیاسی, یا جیسے میں ایک مثال دوں گا آپ کو, ڈسٹرکٹ بار کا ہمارا لاسٹ الیکشن ہوا, ہم نے میٹنگ کی حافظ وزیر علی ملک جو سیکرٹری بار تھے صاحب کا, ہم نے ان کو بتایا کہ سر آپ ایک نوٹیفکیشن جاری کریں کہ اس بار جو الیکشن ہوگا اس میں آیت مبارکہ نہ لکھی جائے. انہوں نے بڑا ہمیں اپریشیٹ کیا, باقاعدہ انہوں نے آرڈر جاری کیا اور سیشن کورٹ میں باکسز بھی انسٹال کروائے. اور تمام امیدواروں کو میں کہتا ہوں جس کی جہاں پر اپروچ ہے آپ اس اپنی اپروچ کو استعمال کریں, آپ لوگوں کو پیغام دیں کہ اگر آپ انشاءاللہ نہیں لکھیں گے, اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی نیتوں کو جانتا ہے. آپ اس نیت سے نہ لکھیں کہ یار میرا رب جانتا ہے, اس نے مجھے عزت دینی ہوئی تو وہ مجھے ذلت نہیں دے سکتا. تو آپ جب اللہ کے نام کا ادب کریں گے, اللہ تبارک و تعالیٰ ضرور آپ کو کامیابی دے گا. ناظرین میں جس اس ٹائم تحریک کے ساتھ ہوں, آئی تھنک میں نے کافی زیادہ تحریکیں دیکھ لی ہوں گی اسلامی اور اس کے علاوہ پولیٹیشین کے حوالے سے, لیکن آج میں جس تحریک کے ساتھ ہوں, کچرے کا ڈھیر جس کے اوپر ایک عام انسان کھڑا بھی نہیں ہو سکتا, یہ اللہ کی قسم وہاں پہ کھڑے ہو گئے, وہاں پہ اندر ہاتھ ڈال کے وہاں سے اللہ کا نام اٹھاتے ہیں, یہ عام بندہ نہیں کر سکتا. تو میں بہت ہی ایکسائٹیڈ ہوں, ایسے بندے بہت ہی کم ملتے ہیں, اللہ ان کو مزید عزت دے اور ان کی تعداد بڑھے, بہت زیادہ بڑھے. اور بہت شکریہ عباس بھائی, آپ نے ہمیں ٹائم دیا. انشاءاللہ یہ پکڑنا. تو یہ تھی ہماری تحریک عظمت قرآن گجرانوالہ, ان کے لیے انشاءاللہ آپ بھی دعا کریں, اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ وائرل کریں تاکہ جہاں تک یہ ویڈیو دیکھی جا رہی ہے ایک اچھا پیغام یہ کرنے ہوگا کہ قرآنی آیات کا آپ دل سے ادب کریں. اب کیونکہ اخبار ہو کوئی بھی ہو تو نیچے پڑا ہوگا, یار میں کیوں اٹھاؤں یار, نیچے سے اٹھانے سے آپ کی عزت کم نہیں ہوگی. اگر آپ کی عزت اللہ کے ہاں بڑھ گئی تو سمجھے آپ دنیا میں بھی کامیاب ہے اور آخرت میں بھی کامیاب. بہت شکریہ, انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں. السلام علیکم.